अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप सब बखैर आफ़ियत होंगे। एक लंबे अरसे से एक ख्वाहिश थी कि हमारे कश्मीर के जो माया नाज सपूत हैं, कुफ़ारा की जो शान है, हज़रत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी साहब का जो आबाई मसक्कन है, आबाई घर है, उसकी ज़ियारत करूं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये देरीन ख्वाहिश अपने इख्तिताम को पहुंची और इस वक्त हम मौलाना अनवर शाह साहिब के बिल्कुल आबाई घर में मौजूद हैं। ये जो घर आप देख रहे हैं, इसमें शाह साहब ने करीब 14 साल गुजारे हैं और 14 साल गुजारने के बाद आप रहमतुल्लाहि अलैह देवबंद की तरफ मुंतकिल हो गए। फिर एक ऐसी खिदमत इस्लाम के तय पेश कर दी जिसका डंका आज पूरी दुनिया में बज रहा है। शाह साहब वो एक मुहद्दिस हैं जिनके बारे में लुबनान के एक बहुत बड़े आलिम ने कहा कि हमने आज तक आप जैसा मुहद्दिस कहीं नहीं देखा है। इनकी खिदमात गुनागूं शोबों पर बहुत वसी हैं, बहुत अरीज़ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला शाह साहब की खिदमत को अपनी बारगाह में शरफ़ी कबूलियत बख्शे, आपके सय्यात को हसनात में तब्दील करे। शाह साहब ने ज़िंदगी के अपनी आखिरी मराहिल में एक बहुत बड़ी रियलाइजेशन की और उसका इंकिशाफ भी बाज़ाब्ता तौर पर किया। ये मैं आपके सामने ज़रूर पेश करना चाहूँगा तबर्रुकन। आज चनाचे मैं यहाँ पर आ चुका हूँ तो इस सिलसिले में ये बात मैं करके ही आपके सामने निकलूँ। चनाचे आप जानते हैं इस वक्त पूरी मुस्लिम दुनिया में मसलकी मुनाफिरत अपने उरूज पर है। मकातब फ़िक्र की बुनियाद पर हमने अपनी 1.5 इंच की मस्जिद तामीर करवाई, लेकिन इस सिलसिले में शाह साहब ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी मराहिल में क्या कुछ कहा वो मैं आज आपके सामने बयान करता हूँ बाज़ाब्ता तौर पर सनद के साथ। और वाजगाफ कर देना चाहूँगा कि इस पाए के एक बहुत बड़े आलिम ने इन द एंड हमें कौन सा दरस दे दिया। ये वाक़या मोहम्मद शफी साहब ने कोट किया है अपनी किताबों में और बाज़ाब्ता तौर पर मैं वर्ड बाय वर्ड ये वाक़या आपके सामने बयान करता हूँ, क्योंकि ये वाक़या उन्हीं के साथ पेश आ चुका है। मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब जो कि खुद एक बहुत बड़े मुफस्सिर हैं, कहते हैं एक अहम वाक़या भी आप के गोश गुजार करूं जो अहम भी है और इबरत खेज़ भी। कादियान में हर साल हमारा जलसा हुआ करता था और सैयदी हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद अनवर शाह साहब भी इसमें शिरकत फरमाया करते थे। एक साल इसी जलसे पर तशरीफ़ लाए, मैं भी आपके साथ था। एक सुबह नमाज फजर के वक़्त अंधेरे में हाजिर हुआ तो देखा कि हज़रत सर पकड़े हुए बहुत मगमूम थे। मैंने पूछा हज़रत कैसा मिजाज है? कहा ठीक है मियाँ, मिजाज क्या पूछते हो, उम्र ज़ाया कर दी। अस्तग़फिरुल्लाह, बहुत बड़ी बात है। मुहद्दिस वक़्त कहते हैं कि मैंने पूरी उम्र ज़ाया कर दी। क्यों ज़ाया कर दी? मुफ्ती शफी साहब फरमाते हैं मैंने अर्ज़ किया हज़रत आपकी सारी उम्र इल्म की खिदमत में, दीन की इशाअत में गुजरी है। हज़ारों आपके शागिर्द उलमा हैं, मशाइर हैं जो आपसे मुस्तफ़ीद हुए और खिदमत दीन में लगे हुए हैं। आपकी उम्र अगर ज़ाया हुई तो फिर किसकी उम्र काम में लगी? शाह साहब ने फरमाया मैं तुम्हें सही कहता हूँ, उम्र ज़ाया कर दी। हज़रत मुफ्ती शफी साहब अर्ज़ करते हैं हज़रत बात क्या है, वज़ह फरमा दीजिए। शाह साहब फरमाते हैं हमारी उम्र का, हमारी तकरीरों का, हमारी सारी कदो काविश का खुलासा ये रहा है कि दूसरे मसलकों पर हनफियत की तरजीह कायम कर दे। इमाम अबू हनीफा के मसाइल के दलाइल तलाश करें और दूसरे आइमा के मसाइल पर आपके मसलक की तरजीह साबित करें। ये रहा है हमारी कोशिशों का, तकरीरों का और इल्मी ज़िंदगी का महवर। अब गौर करता हूँ, ये शाह साहब के अल्फाज हैं, अब गौर करता हूँ तो देखता हूँ कि किस चीज़ में उम्र बर्बाद की। अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हमारी तरजीह के मोहताज हैं कि हम उन पर कोई एहसान करें। उनको अल्लाह ताला ने जो मुकाम दिया है वो मुकाम लोगों से खुद अपना लोहा मनवाएगा, वो तो हमारे मोहताज नहीं। और इमाम शाफी, मालिक और अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहिम अजमाइन और दूसरे मसलक के फुक़हा जिनके बारे में हम ये तरजीह कायम करते हैं कि
ہم یہ ترجیح قائم کرتے آئے ہیں. کیا حاصل ہے اس کا؟ اس کے سوا کچھ نہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے مسلک کو ثواب متحمل الخطا ثابت کر رہے ہیں. پھر فرمایا ارے میاں اس کا تو کہیں حشر میں بھی راز نہیں کھلے گا کہ کون سا مسلک ثواب تھا اور کون سا خطا. اجتہادی مسائل صرف یہی نہیں کہ دنیا میں ان کا فیصلہ نہیں ہو سکتا، دنیا میں بھی ہم تمام تر تحقیق و کاوش کے بعد یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی صحیح ہے اور وہ بھی صحیح، یا یہ کہ یہ بات صحیح ہے لیکن احتمال موجود ہے کہ یہ خطا ہو، اور وہ خطا ہے اس احتمال کے ثواب کے ثواب ہو. دنیا میں تو یہ ہے ہی، قبر میں بھی منکر نکیر نہیں پوچھیں گے کہ رفع یدین حق تھا یا ترک رفع یدین حق تھا، ایمان بالجر حق تھا یا بالسر حق تھا. برزخ میں بھی اس کے متعلق سوال نہیں کیا جائے گا اور قبر میں بھی یہ سوال نہیں ہوگا. یہ دارالعلوم دیوبند کے ایک بہت بڑے محدث کا انکشاف ہے کہ ان دا اینڈ انہوں نے جو ریئلائزیشن کی، انہوں نے جو اپنی تحقیقات اپنی نگارشات میں پایا، وہ ازبس یہی ہے کہ الحمدللہ جتنے بھی اس دنیا میں مسلمان رہ رہے ہیں جو کلمہ طیبہ کے ماننے والے ہیں، ان پر نکیر نہیں کی جا سکتی ہے، ان سے بغض نہیں رکھا جا سکتا ہے، انہیں کفر اور شرک کے القابات سے نہیں نوازا جا سکتا ہے. اس قسم کے سوالات آخرت میں بالکل بھی نہیں پہنچے جائیں گے. لیکن افسوس، صد افسوس کہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے جتنے بھی شاگرد ہیں ابھی تک اس قسم کے مشن کو آگے نہیں پہنچا سکے، اس پر کاربند نہیں ہوئی. میں معذرت کے ساتھ کہنا چاہوں گا ہماری ان تمام حضرات سے بہت زیادہ دلی رغبت ہے، لیکن یہ بات بھی اپنی جگہ برحق ہے کہ مسلکی منافرت کے سلسلے میں ابھی بھی ہم نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا ہے کہ ہم کہہ سکیں ہم مولانا انور شاہ کشمیری کے نقش قدم پر چلتے ہیں. ایک مثال دیتا ہوں، زندہ مثال دیتا ہوں، اور یہ مثال منسوب ہے شاہ صاحب کے پڑ پوتے مفتی سید عبید انور شاہ قیصر صاحب کے ساتھ. ایک جگہ لکھتے ہیں ماہنامہ النخیل، ایک رسالہ نکلتا ہے، اس کے ایک مضمون میں لکھتے ہیں مولانا سید ابو الاعلیٰ مودودی کے بارے میں کہ مولانا مودودی کو بکثرت پڑھنے کے بعد مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ وہ علوم شرعیہ میں ٹھوس استعداد نہیں رکھتے، بہت سے بنیادی و اصولی مباحث پر انہیں عبور نہیں ہے، کتب ستہ کی روایات بھی ان کی نگاہوں سے پوشیدہ ہیں اور شرعی مسائل کو اپنے زور قلم سے منوانا چاہتے ہیں. اس پر میں صرف ایک بات کہوں گا، وہ ہے افسوس، صد افسوس. میں سمجھتا ہوں یہ بات زیادتی ہے، سراسر زیادتی ہے، اور اسی قسم کی زیادتی میں سمجھتا ہوں یہاں پر مفتی سید عبید انور شاہ صاحب نے کی ہے، کیونکہ مودودی صاحب بھی بذات خود ایک ایسے مصنف ہیں، ایک ایسے بڑے پائے کے عالم ہیں جن کا ڈنکا بھی پوری دنیا میں بجا ہے، اور جنہوں نے اسلام کو عقل کی حد تک اور نوجوان نسل تک ایک ایسے انداز میں اور ایک ایسے جامع انداز میں پہنچایا ہے کہ اس وقت بھی لوگ ان سے استفادہ حاصل کرتے ہیں. تو ان کے بارے میں یہ رائے کہنا یا یہ رائے رکھنا کہ وہ علوم شرعیہ میں ٹھوس استعداد نہیں رکھتے تھے، میں سمجھتا ہوں زیادتی ہے. المختصر یہاں اس وقت آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے مسلکی منافرت کے اندر جو دین کو تقسیم کر دیا ہے اس سے ہم دور رہیں، اور میں سمجھتا ہوں ہمارے یہ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں، ہمارے کشمیر کے جو بڑے سپوت ہیں، مائے ناز عالم ہیں، مائے ناز محدث ہیں، ان کے تئیں ہمارا اگر کچھ خراج عقیدت ہو سکتا ہے تو وہ یہی ہو سکتا ہے کہ جو تعلیم انہوں نے دی ہے، جو باتیں انہوں نے کہی ہیں، جو خدمات انہوں نے ہمارے سامنے رکھی ہیں، ان کی ہم قدر کریں، ان کو ہم آگے پہنچائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.